अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे तुर्की की 5 ऐसी मुतवक्को सीरीज़ के बारे में जिनके बारे में इस वक्त तुर्क मीडिया और एंटरटेनमेंट ज़राए में शदीद बहस चल रही है। इन प्रोजेक्ट्स में से कुछ के बारे में बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान हो चुके हैं, कुछ प्रोडक्शन के इब्तदाई मराहल में हैं और कुछ ऐसी सीरीज़ भी हैं जिनके मुस्तकबिल पर अभी तक भी सवालिया निशान मौजूद है। यानी कि यह कहना भी कबल अज़ वक्त होगा कि ये तमाम सीरीज़ ज़रूर नशर की जाएंगी, लेकिन ये ज़रूर कहा जा सकता है कि इनके गिर्द इस वक्त तुर्क एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में बहुत बड़ी हाइप और तजस्सुस पाया जाता है। तो आइए जानते हैं ये 5 बड़े तारीखी प्रोजेक्ट्स कौन से हैं और इनकी मौजूदा सूरत हाल क्या है। नंबर 5, अल जज़री। ये सीरीज़ बुज़दाक प्रोडक्शन की जानब से TRT के डिजिटल प्लेटफॉर्म यानी कि ताबी के लिए बनाई जा रही है और ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक इसकी शूटिंग इसी महीने यानी कि जून 2026 में शुरू हो चुकी है। इस सीरीज़ का पहला सीज़न तकरीबन 10 इक़सात पर मुश्तमिल होगा। सीरीज़ मशहूर मुस्लिम साइंसदान और मौजिद अल जज़री की ज़िंदगी पर मबनी है, जिन्हें जदीद साइबरनेटिक्स और रोबोटिक्स के इब्तदाई बानियों में शुमार किया जाता है। उन्होंने पानी से चलने वाली मशीनें, खुदकार आलात और इंजीनियरिंग की हैरत अंगेज़ नमूने तैयार किए थे। अब तक की सामने आने वाली मालूमात के मुताबिक ये सीरीज़ इनकी स्वानी उम्री की इल्म और तहकीक की जुस्तजू, नई इजादात की तहलीक, नौजवान अल जज़री की जहानत और उसातिज़ा का किरदार, आर्थिकी सल्तनत का माहौल, साइंसी तजर्बात और इनकी मैकेनिकल मशीनों की तमीर को दिखाएगी। सीरीज़ में अल जज़री का किरदार एक कम उम्र अदाकार चिनार यनार अदा कर रहे हैं, जबकि बाकी किरदार भी ज़्यादातर ख़ानदानी और नौजवान किरदार मालूम होते हैं। इससे काफ़ी ज़्यादा इम्कान बनता है कि यह सीरीज़ अल जज़री की पूरी ज़िंदगी पर नहीं बल्कि नौजवान या कम उम्र अल जज़री की इल्मी और तहलीकी ज़िंदगी को मरकूज़ करेगी, बिल्कुल इसी तर्ज पर जैसे कि इब्ने सीना वाली सीरीज़ बनाई गई थी। सीरीज़ की कहानी इनकी बचपन की ज़िंदगी, साइंसी तजस्सुस, इजादात और इल्मी सफ़र के गिर्द घूमेगी। इसके अलावा इस सीरीज़ की कास्टिंग में नूरुद्दीन सोनमल शामिल हैं, जो कि होजा सरमद का किरदार अदा करेंगे, और ये वही अदाकार हैं जिन्हें आप अर्तुल गाजी सीरीज़ में बामसी बैरक के नाम से जानते होंगे। इनके इस सीरीज़ में होजा सरमद नाम से ज़ाहिर होता है कि ये गालबन अल जज़री के उस्ताद, मरबी या फिर इल्मी रहनुमा होंगे। अगर ये सीरीज़ इब्ने सीना सीरीज़ की तरह बनाई गई तो उस्ताद और शागिर्द का ताल्लुक इंतहाई अहम हो सकता है। अलबत्ता प्रोडक्शन टीम ने अभी भी इस किरदार की मुकम्मल तफसील जारी नहीं की। तीसरे नंबर पर आती हैं तोपराक सालगम यानी कि अल जज़री की वालदा। नंबर 4 पर आते हैं तो एकान आवानोगलू, जो कि रज़ाज का किरदार अदा करेंगे यानी कि अल जज़री के वालिद। वैसे तो तारीखी ज़राए में इनके वालिद का नाम मुख्तलिफ सूरतों में मिलता है, लेकिन इस सीरीज़ में रज़ाज के नाम से यह किरदार मौजूद होगा। इसके अलावा बाकी कास्ट की तफसील आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। नंबर 4, निज़ामुल मुल्क आल्तिन चाग यानी कि निज़ामुल मुल्क का सुनहरी दौर। ये सीरीज़ भी TRT के डिजिटल प्लेटफॉर्म यानी कि ताबी के लिए बनाई जा रही है और इसका मुकम्मल नाम निज़ामुल मुल्क आल्तिन चाग होगा। कहा जा रहा है कि इस सीरीज़ की शूटिंग भी शुरू हो चुकी है और इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक इस सीरीज़ का पहला सीज़न 16 इक़सात पर मुश्तमिल होगा। ये सीरीज़ अजीम सल्जूकी वज़ीर, निज़ामुल मुल्क की ज़िंदगी, सियासी हिकमत अमली और अजीम सल्जूकी सल्तनत के अरूज के दौर पर मबनी है। सीरीज़ में ख़ास तौर पर सुल्तान मलिक शाह अव्वल के दौर को दिखाया जाएगा, जब सल्जूकी सल्तनत अपनी ताकत की बुलंद तरीन सतह पर थी। इस कहानी के चंद अहम मौज़ूआत निज़ामुल मुल्क की बतौर वज़ीर, रियासती इस्लाहात, सल्जूकी सल्तनत का सियासी और अस्करी अरूज, दरबार की साजिशें और इक़्तिदार की कशमकश, हसन बिन सबा और इसके नेटवर्क का उबार, निज़ामुल मुल्क और सुल्तान मलिक शाह के ताल्लुकात और निज़ामुल मुल्क की मशहूर किताब सियासतनामा के नज़रियात और हुक्मरानी का फ़लसफ़ा शामिल हैं। मर्द तुराक इस सीरीज़ में निज़ामुल मुल्क का किरदार अदा करेंगे, जो कि अजीम सल्जूकी सल्तनत के सबसे ताकतवर वज़ीर थे, किताब सियासतनामा के राइटर थे और पूरी की पूरी सीरीज़ गालबन इन्हीं के गिर्द घूमेगी। बुलैंद चुलाक इस सीरीज़ में हसन बिन सबा का किरदार अदा करेंगे, जो कि तारीख़ी रवायात में निज़ामुल मुल्क और मलिक शाह के सबसे बड़े मुखालिफिन में शुमार होते हैं। इम्कान है कि इस सीरीज़ का मरकज़ी मनफी किरदार यही होगा। बुराक चैलिक मलिक तुतश का किरदार अदा करेंगे, जो कि मलिक शाह के भाई, शाम के सल्जूकी हुक्मरान और तारीख़ में तख्तो इक़्तिदार की कशमकश में बहुत अहम किरदार रखते हैं। इसके अलावा डैनिस बुरात सफ़िया खातून का किरदार अदा करेंगी, दिलारा यशलिया फ़राक ज़ुबैदा खातून का किरदार अदा करेंगी और अवतार ताकान कमानदार बेड्रोस का किरदार अदा करेंगे। लेकिन अगर ये सीरीज़ वाकई सुल्तान मलिक शाह के आखिरी दौर और निज़ामुल मुल्क के कत्ल तक जाती है तो तुर्कान खातून, अहमद संजर, महमूद अव्वल, बरकी अरक और मोहम्मद तैपर जैसे किरदार भी इन फ्यूचर इस सीरीज़ में शामिल हो सकते हैं, लेकिन इनके बारे में अभी तक कोई सरकारी ऐलान सामने नहीं आया। नंबर 3, ड्रिली शिकंजी महमद जलेबी। एक मुमकिन तारीखी सीरीज़ जो कि तुर्क मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बुज़दाक प्रोडक्शन की मुस्तकबिल में बनाई जाने वाली एक अहम और एक बड़ी तारीखी सीरीज़ हो सकती है।
محمد جلیبی کا دور یعنی کہ وہ وقت جب یلدریم بایزید کی وفات کے بعد عثمانی سلطنت شدید بحران کا شکار تھی اور امیر تیمور کے ساتھ جنگ کے بعد پورا نظام بکھر گیا تھا، اور اسی دور کو تاریخ میں فطرت دیوری یعنی کہ دور فتنہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس خانہ جنگی میں بایزید کے بیٹوں محمد، موسیٰ، عیسیٰ اور سلیمان کے درمیان تخت حاصل کرنے کے لیے شدید لڑائیاں ہو رہی تھیں، جنہوں نے سلطنت کو تقریباً ختم ہونے کے قریب پہنچا دیا تھا۔ لیکن انہی حالات میں محمد جلیبی نے اپنی حکمت، صبر اور جنگی مہارت کے ذریعے آہستہ آہستہ تمام بھائیوں کو شکست دی اور عثمانی سلطنت کو متحد کر کے اسے بچا لیا۔ اگرچہ اس وقت اس سیریز کی کوئی باضابطہ تصدیق نہیں ہے، لیکن ترکی کے مختلف صحافیوں کے مطابق یہ مستقبل کے بڑے پروجیکٹس میں شامل ہو سکتی ہے۔ نمبر 2، بمبر کی جیم سالری، جو کہ ایک ایسی بڑی اور شاندار ترک پروڈکشن ہے جس نے ٹریلر ریلیز کرتے ہی ترک ڈرامہ انڈسٹری میں ہلچل مچا دی تھی۔ بمبر کی جیم سالری یہ وہ پروجیکٹ ہے جس میں ترکی کے 2 بڑے اور معروف اداکار یعنی کہ ابراہیم چلیکول اور جانسو دیرے کو مرکزی کرداروں کے لیے کاسٹ کیا گیا تھا، اور یہ سیریز اپنی نوعیت میں ایک بڑی تاریخی اور فینٹیسی پروڈکشن سمجھی جا رہی تھی، جس میں بادشاہتوں کی دنیا، سازشیں، سیاسی کشمکش اور مشرقی ادب کی مشہور 101 راتوں کی طلسماتی کہانیاں ایک ساتھ دکھائی جانے والی تھیں۔ کہا جا رہا تھا کہ یہ سیریز صرف ایک عام ڈرامہ نہیں بلکہ ایک گرینڈ سکیل اور ایک بڑا پروجیکٹ ہوگا، جس میں ترکی کی بڑی پروڈکشن ٹیم اور ہائی بجٹ کے ساتھ ایک نئی سینیمیٹک دنیا تخلیق کی جا رہی ہے۔ ترک میڈیا رپورٹس کے مطابق یہ پروجیکٹ اپنے ابتدائی مراحل سے گزر رہا تھا، لیکن بعد میں کچھ وجوہات کی بنا پر اسے عارضی طور پر ڈیلے کر دیا گیا ہے اور ابھی تک اس کے نشر ہونے کی حتمی تاریخ سامنے نہیں آئی۔ نمبر 1، عشق و تخت یعنی کہ عشق اور تخت۔ یہ پروجیکٹ بغداد فلم کا ایک بڑا تاریخی ڈرامہ ہے جس کی پروڈکشن کو ایک ہائی بجٹ سیریز کے طور پر تیار کیا جا رہا ہے۔ یہ سیریز سلاجقہ روم کے سنہری دور پر مبنی ہے، یعنی کہ سلطان علاؤدین کے بعد کا دور حکومت۔ ترک میڈیا رپورٹس کے مطابق یہ سیریز بڑے پیمانے پر جنگی سینز، شاہی محل کی سازشیں اور جذباتی کہانیوں کا ایک خوبصورت امتزاج ہوگی، بالکل اسی انداز میں جیسے کہ اس سے پہلے قاسم سلطان اور میرا سلطان جیسے بڑے تاریخی ڈرامے بنائے گئے تھے۔ سیریز ابھی تک اپنے ابتدائی اعلان اور پروڈکشن سٹیج پر ہے، لیکن اس سے پہلے ہی ترک ڈرامہ انڈسٹری میں اس کی بہت زیادہ ہائپ کریٹ ہو چکی ہے۔ اس سیریز میں ایکن اکونوغلو سلطان علاؤدین کے بعد کا کردار ادا کریں گے، جو کہ تاریخ میں سلاجقہ روم کے سب سے طاقتور اور بااثر حکمرانوں میں شمار ہوتے ہیں۔ ان کے دور میں سلاجقہ روم اپنے عروج پر تھی، تجارت، فوج اور فن تعمیر سب سے مضبوط ہوئے۔ ایکن اکونوغلو ترکی کے بہت مشہور اداکار ہیں جو اس سے پہلے بھی ترکی کے بہت سے تاریخی ڈراموں میں اہم کردار ادا کر چکے ہیں۔ مثال کے طور پر قاسم سلطان کا مشہور ڈرامہ جس میں انہوں نے ایک ینیچری سپاہی ایوان کا کردار ادا کیا تھا، جو کہ اسکندر کا دوست تھا، اور بعد میں جب اس نے اسلام قبول کیا اس کا نام علی رکھ دیا گیا۔ اس کے علاوہ پایا تخت عبدالحمید ڈرامے میں بھی انہوں نے عمر نامی ایک بہادر اور وفادار سپاہی کا کردار نبھایا تھا، جو کہ سلطنت عثمانیہ کے دور میں ہونے والے مختلف خفیہ مشنز اور جنگی حالات میں حصہ لیتا ہے۔ یہ دونوں تاریخی کردار ان کے کیریئر کے ابتدائی مگر مضبوط کرداروں میں سے ایک سمجھے جاتے ہیں، جنہوں نے انہیں ایک ابھرتے ہوئے اداکار کے طور پر پہچان دلائی۔ ان کے ساتھ جیدہ دوونجی میہان خاتون کے کردار میں نظر آئیں گی، جو کہ سلطان کی والدہ تھیں۔ دربار میں ان کا اثر و رسوخ بہت زیادہ تھا اور دربار کی سیاست میں بھی یہ اہم کردار رکھتی تھی۔ جیدہ دوونجی اس سے پہلے بھی مختلف تاریخی ڈراموں میں کام کر چکی ہیں، جیسے کہ دا پرنس میں ملکہ سیفون کا کردار، اور اس کے علاوہ 2003 میں بننے والی فلم عبدالحمید دوشریگن میں سنیہا سلطان کا کردار۔ اسی طرح سیمے بارلاس بھی اس سیریز میں ایک اہم درباری خاتون یا پھر سلطان کی زوجہ کے کردار میں نظر آئیں گی، جس کا کردار سلطنت کے اندر ہونے والی سیاسی اور جذباتی کشمکش کو آگے بڑھائے گا۔ اس کے علاوہ اس سے پہلے قاسم سلطان میں لالے زار کلفا کا کردار ادا کرنے والی اداکارہ ایدل جنیر بھی اس پروجیکٹ کا حصہ ہیں، تاہم ان کا کردار بھی ابھی تک ظاہر نہیں کیا گیا۔ تو دوستوں، ہمیں امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی اور انفارمیٹیو لگی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ملوں گا آپ کو ایسی ہی ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔